बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन चे मीश किम टॉपिक ता आगा दा मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस, यानी मैट्रिसेस मीज सरंगे यूबल सरा मल्टीप्लाई काई, यानी मल्टीप्लिकेशन विद मैट्रिसेस मीज सरंगे काई गुरा एक दे पूरा पहला कंडीशन दा का चेरे मीज दुआ मैट्रिसेस two matrices. For example, यो द A उबल द मिश्रा B are said to be comparable for multiplication. कचेरे मिश्रा दुआ मैट्रिसेस भी यो ए दा वो यो बी दा बेदा मीज पास्ता होता है दात शायदी मल्टीप्लिकेशन दे पूरा कंफर्टेबल दी कचेरे ए वो बी मने ए वो बी मल्टीप्लिकेशन दे पूरा कंफर्टेबल दी एक दे पूरा शर्त दागा दा इफ number of column कचेरे number of columns in A दजोई चूंकि मिश पहला मैट्रिक्स चिकिम दा अमे ए खुस्ता दा दजोई में ए खुस्ता दा बे दुआम मैट्रिक्स दा मिश सर आ बी दा बेचे प ए मैट्रिक्स रे यानी चे पहला की मैट्रिक्स हुई प एक से दे कॉलम तादाद चे दा बराबर हुई दत से बराबर हुई number of rows in B चिकला मिश्रा the matrices multiplication मिश्रा पास्ता possible दा पास्ता के री चे पहला मैट्रिसेस चेकी पहला मैट्रिक्स चेकी में यानी दाज़ मिश्रा पहला ए दो बेदे पहला मैट्रिक्स कॉलम पहला मैट्रिक्स कॉलम तादाद वो दे दुआम मैट्रिक्स दाज़ मिश्रा बी दो दे दुआम मैट्रिक्स दे रो तादाद चे दा कला पखपले मनश बारोबारी बेदगत शाय के री मिश्रा मल्टीप्लिकेशन के री वो कचेरे दा बारोबार नहीं बेदगत मल्टीप्लिकेशन न के री फॉर एग्जांपल the मिश्रा यो मैट्रिक्स था ए मैट्रिक्स था मिश्रा छो तीन वो दो पाँच द मिश्रा ए मैट्रिक्स बी मैट्रिक्स मिश्रा दा तीन वो दो वो एक वो पाँच द मिश्रा दो मैट्रिक्स थी इस पहला मिश दा गोरी जब ए मैट्रिक्स से दे कॉलम तादाद तो बी मैट्रिक्स से दे रो तादाद सारा बराबर दा का बराबर न दा कचेरे दा बराबर नो खुदा मिश तरत सही करी न करी कचेरे बराबर वो बेदा मिश तरत सही दा पॉसिबल दा बेदा कंफर्टेबल दा मल्टीप्लिकेशन दे पूरा पहला मिश पदा से दे कॉलम तादाद चिकाई कॉलम चुनके मिश सरा चिकिम वर्टिकल लाइन यानी वर्टिकल अरेंजमेंट ही एक तमीज हुआ कॉलम वो चिकिम हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट हॉरिजॉन्टल तरीके से अमीर किम नंबर लिखली एक तो यही रोज़ इस पहला मिश पो एश है कॉलम तादाद चिकाई पहला एश यो दा कॉलम दा दुआ कॉलम पहला कॉलम दा दा C1 वो C2 पता से दुआ कॉलम मिला दी मिश सर एक ना बाद दा से मिश रो चिकाई रो 1 वो दा रो 2 यानी पदा से दुआ कॉलम दी पदा से दुआ रो दी रो दे कॉलम तादाद शायदा बार दा बिदाना चिकिम दगे आर्डर चिकिम दा 2/2 दा 2/2 ए दगिया 2/2 दा दगारंगे दगना चक्कला मिश सर बल मैट्रिक्स सरसी एक आर्डर वात शायवी
او میش داسې معلومای داینه د دو میش ترای کی کاټ کی 2/2 چې کله میش سره د دې دوه ملټیپلیکیشن شي هغه نه میش سره 2/2 آرډر میټریکس آرسی اس میش دا ګوري چې د دې ملټیپلیکیشن میش کای سرنګ ہے اے او بی ملټیپلیکیشن چې کله تکاوه اے او بی ملټیپلیکیشن چې کاوه به پہلا اے میټریکس روخله او د زو لګوي 6 و 3 و 2 5 د میش سره اے میټریکس شو هغه نه بعد بی میټریکس میش روخستو 3 و 2 و 1 و 5 د مې دوه میټریکس ترای کړه روخستل اس چې کلمې جو ملټیپلیکیشن یې کوي ملټیپلیکیشن سے کیسا چینج شي پہلا میش کالم قتل د پہلا میټریکس میشتا کالم بچاروي چې پہلا کی میټریکس ته ایغه میش کالم قتل چې کالم یې برابر دي کنه دي برابر دي دوام میټریکس سره ایس میش دا سے کوي چې پہلا رو ور ضرب کوي د دوام میټریکس پہلا کالم تا پہلا رو چې کی مدو میش سره پہلا رو میش سره داغه دو 6 و 3 د میش ور ضرب کوي 3 و 1 تا پہلا کالم میش سره داغه یو دا د میش سره پہلا کالم ده د میش سره پہلا رو دو 10 دو میش سره دا 6 و 3 د میش سره پہلا رو دو اس دغه رنګ فار ایگزامپل ایسے مثال کے طور پر اے و بی چکر میش ملٹیپلیکیشن کا اے و بی بیس میش طرح کی دا 6 و 3 دا زوی میں فار ایگزامپل 6 لیکلا دا میں 3 دا میش روخلی دا پہلا کلم تا طرح کی اور ضرب کی 6 3 18 دا میش سره طرح روخلو 18 شله ایغه نه بعد دغه 3 میش سره چونکه ایک نمبر سره برابر ده به 3 کې 3 18 جمع 3 پیس و دغه میټریکس میش دوام کالم دغه رو چې کی مدو میش سره دغه رو میش دوام کالم تور ضرب کی به چه دونه دازوی به لیش کی سپیس ورکه ځکه چې ایره کالم بدل شو بدل تیات شي کې کالم رو بدل کې 6 دونے 12 جمع 5 3 15 دا میش سره یو سټپ وشو دوام سټپ چې کوم د میش سره ګورای وارو ختم شلا اس په داینه په د پین باندې مو تو سے تا دا 6 و 3 دوړه ملي کړی وي 6 و 3 به مدا 6 و 3 دا زوی میش سره چونکه پهلا رو د 6 و 3 مدا دا زوی ولیکل به مدا رو خستل اسه فار ایگزامپل د پین پر دا شایشل شاخشل به مدا پهلا کلم تور ضرب کړ یعنی 6 3 18 شل و 3 کې 3 شل د یو میش سره یو وارو جوړ شلا هغه نه بعد دغه پهلا رو میش پهلا دوام کلم ته بیا ور ضرب کړ 6 دونے 12 شل و 5 3 15 شل د میش سره د پهلا رو کیسه ختم شلا ایسو میش د دوام رو روخلی به امیش دوړه میټریکس دوړه کالم ته ځای کوي ور ضرب کوي اس د میش سره دوام رو چې کی مادو هغه 2 5 2 5 اس 2 5 میش روخستل اس د میش پهلا کالم ته ور ضرب کوي په دوام میټریکس سره اس دو چونکه فار ایگزامپل د خپل پر شاخشلا اس د دو پهلا دوام رو میش روخستل پهلا کالم ته ور ضرب کوي 2 3 6 5 کې 5 د خوش اس د غارو بیا میش روخلی پهلا دوام کلم ته ځای کوي ور ضرب کوي 2 دونے 4 و 5 5 25 دغه رنګ بس د میټریکس چې کوم ضرب دا او شو میټریکس ضرب په دا طریقه کې چې ګوره د پهلا میټریکس چې کوم دا د ایغ رو روخله و د دوام میټریکس کالم ته ور ضرب کوي یعنی پهلا رو د روخستله به دوام میټریکس چې کوم پهلا کالم ایغ ته ور ضرب کوي ایغه نه بعد دغه پهلا رو دوام میټریکس دوام کالم ته ور ضرب کوي دغه رنګ درې کالم یې پشه به درې ته ور ضرب کوي کدا چې یو کالم 1/1 یا 2/2 به هغه مطابق تشای کوي ته ضرب کوي خو طریقې دغه دو اس دا میش سره تشله دا میټریکس میش سره اونروغی اسو دا میټریکس میش ګوري چې دا 2/2 دا کنه دا اس A و B دا کته د زوی بالکل سوټیبل دي ځکه چې دغه انسر چکله به میش بیا
एक्सपेंड काई बे दगा उनरसी वो का ए बी तदा जुइनली के बे बिया मालिका ए बी चकला की मैट्रिक्स मिर सर रोगाई 18 व दे 3 21 वो 15 व दे 12 12 दूने 24 25 26 27 वो 4 5 11 25 वो दे 4 29 दमिर सरा यो नुआ मैट्रिक्स रोगाई चिन्ह दा दगुंदे दक्षे एलिमेंट्स था उनदे दग एलिमेंट प दक्षेस्ता दी पेशले दा वो दे मैट्रिक्स मिर सरा मल्टीप्लिकेशन वो दे द कंडीशन जो गोरा पहला मैट्रिक्स ते पर दा कंडीशन दा चे दे दिए दे पहला मैट्रिक्स कॉलम आचे बारवी दे दुआ मैट्रिक्स रो सरा गोरा चे रो पहला मैट्रिक्स कॉलम ता दा दो दुआ मैट्रिक्स रोज ता दा बारबारी बिदत शायदा कंफर्टेबल दा मल्टीप्लिकेशन दे पोरा दा मल्टीप्लिकेशन दे पोरा कानून दा का चेरे यो मैट्रिक्स दा से वा चे पो पहला से मिर सरा 3 कॉलम दे ओ पो दुआम से मिर सरा 2 रो दी बेदा केजी कानवे केजी बेदा न केजी जका चे दा मिर सरा कंफर्टेबल न दा सो दा मिर सरा द मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिक्सेस द कारण के पहला रो वे रोखले पहला कलम तवे उर ज़रब के एक ना बाद पहला रो वे रोखले दुआम कलम तवे उर ज़रब के तरीका दे लिखले दा शायद चे पहला कलम ज़रब चकलाओ के अवदसु के दुआम कलम तय चकला उर ज़रब कवे बोलिश की स्पेस प मान से प्रेस दे बे जका चे दा मिर सरा यो बला कलम या जोड़े री दा से ओ दा से रो मिर सरा जोड़े री इस ते दगे तादाद चिकिम दा इने दा रो चिकिमे दी R1 वो R2 वो सी कॉलम 1 वो कॉलम 2 अगर 2/2 दा कना मिर सरा 2/2 मैट्रिक्स सुना रोगाई लकसरंगे चमा वालता वेली भी कदेना बात किस्म प्रॉब्लम ओ किम जैसे नस्ली पे बेबिया कमेंट्स कवाइशी है सुदाउ द मिस टॉपिक इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो से बिया मिलेगी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।